अस्सलाम वालेकुम। निखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। बीस्ट की ब्यूटी तेमीम किस्त नंबर 22। कोई तो है वहाँ, कहीं ये कोई स्टॉकर तो नहीं है जो हमारा पीछा कर रहा है। मुतीबा खुद से गोया हुई। अच्छा ये तो बताओ कि यूनिवर्सिटी का पहला दिन कैसा रहा तुम्हारा? फारस बात बदलते हुए बोला। मुतीबा भी सर झटकते हुए उसकी तरफ मुतवज्जो होती मुस्कुराकर बोली, बहुत ही अच्छा था। और तो और पहले ही दिन मेरे कई फ्रेंड्स भी हो गए हैं। इनमें एक उबैदा है, एक नगमाना, एक हाजिक और बीजे यानी बारान जहांगीर। मुतीबा अपनी उंगलियों पर गिनकर बताने लगी इसे। इसने तो बारान जहांगीर को भी ज़बरदस्ती अपना दोस्त बना लिया था। ये क्या, लड़कियों के साथ साथ तुमने लड़कों से भी दोस्ती कर ली? क्यों, इसमें क्या हरज है? हरज है ना, तुम्हें लड़कियों से दोस्ती करनी चाहिए, ना कि लड़कों से। तुम होते कौन हो मुझे ये हुक्म देने वाले कि मुझे किससे दोस्ती करनी है और किससे नहीं? तुम्हारा शौहर हूँ, जवाब झट से आया था। वो फिर से लड़ना शुरू हो चुके थे। ओहो खुदाया, मैं कहाँ फंस गया। सवाल मटर करो तो जवाब चना मिलता है। और देखो तो ज़रा, तुम्हें तो मुहावरात भी ठीक से नहीं बोलने आते। मुतीबा हंसती। ऐसे नहीं है ये मुहावरा। ये मुहावरा ऐसे है, सवाल गंदुम तो जवाब चना, ऐसे होता है। हाँ हाँ ठीक है, मुझे कुछ भी नहीं आता। अब खुश? चलो वापस चलते हैं, सर्दी काफ़ी बढ़ गई है। और अगर मैं मज़ीद तुम्हारे साथ रहकर तुम्हारी ये बातें सुनता रहा तो पक्का मेरा दिमाग गर्म हो जाएगा। तुम्हारे दिमाग की तो ऐसी की तैसी। मैंने नहीं चलना घर, अभी मैंने इंजॉय ही नहीं किया। तुम्हें जाना है तो तुम चले जाओ, मैं अभी और इंजॉय करूँगी। वो बेफिक्री से बोलती आगे को बढ़ गई। ये तुम जा कहाँ रही हो? और तुम इतनी ज़िद्दी क्यों हो? तुम देख नहीं रही सर्दी कितनी बढ़ गई है, और देखो मौसम भी अचानक से ख़राब हो गया। वो देखो, आसमान पर बिजली कड़कने लगी है। फारस ने आसमान को देखते हुए कहा जहाँ पर बिजली कड़कने लगी थी। देखो, पूरे आसमान पर बादल छा गए हैं, बारिश किसी भी वक्त हो सकती है। चलो घर चलते हैं। नहीं, देखो देखो मौसम कितना प्यारा हो रहा है। यही तो वक्त होता है एंजॉय करने का। और अब तो मैं बिल्कुल भी घर नहीं जाऊंगी। ये कहती वो आगे को भाग गई। पागल लड़की, रुको, ये तुम कहाँ जा रही हो? मेरी बात सुनो। लेकिन वो अनसुनी करती वहां से आगे को भाग गई थी। मजबूरन उसे भी उसके साथ चलना पड़ा था। वो नहीं जानता था कि उसे कहाँ लेकर जा रही है। वो भी बस उसे पीछा करते उसके पीछे पीछे चलने लगा। मुतीबा को खुद समझ नहीं आ रहा था कि वो आखिर जा कहाँ रही है। इसके कदम खुद ब खुद एक तरफ को चलते चले जा रहे थे। वो खुद भी इन जगहों से अनजान थी। शायद कोई कशिश थी जो उसे उस तरफ खींचे जा रही थी। तुम आखिर जा कहाँ रही हो, ये मुझे तो बताओ। फारस ने हदाद फारस ने हदाद अब्दुल्ला की बजाय अनस को मैसेज करके बता दिया था कि शायद इन लोगों को घर आने में देर हो जाएगी, तो वो लोग इनके लिए परेशान ना हो। मैसेज सेंड करके उसने मोबाइल अपनी जैकेट की जेब में डालते हुए आगे चलती मुतीबा से कहा, हम जा कहाँ रहे हैं ये तो मुझे भी नहीं पता, बस चलते रहो। वो मज़े से कंधे उचकाकर बोली, हद है वैसे, तुम पागल हो क्या? तुम आखिर ऐसा कर क्यों रही हो? जब तुम्हें पता ही नहीं है तो फिर जा कहाँ रही हो? जहाँ ये रास्ता हमें ले चले तो चलते चले जाएंगे हम भी। वो बहुत दूर निकल आए थे। ये इलाका काफ़ी सुनसान पड़ रहा था। मुतीबा सड़क पर से दाएं तरफ को नीचे को उतरने लगी। ये तुम कहाँ जा रही हो? पता नहीं, मुतीबा लापरवाही से बोली। उसे खुद नहीं समझ आ रहा था कि आखिर वो जा कहाँ रही है। बस वो चलती चली जा रही थी क्योंकि उसके कदम उसे कहीं लेकर जा रहे थे। उसे यूँ महसूस हो रहा था जैसे वो इन रास्तों को अच्छी तरह से जानती है। ऐसा लग रहा था जैसे कि वो पहले भी कई बार इन रास्तों पर चल चुकी है। मुतीबा के दिल में एक अजीब सी बेचैनी होने लगी थी। एकदम दिल उदास सा होने लगा। यूँ लग रहा था जैसे इन रास्तों के साथ इसकी यादें या फिर कोई कहानी जुड़ी है। इसका दिल भर आया था और आंखें न जाने क्यों नम सी होने लगी थी। दिल चाह रहा था कि वो रोए। बहुत कुछ इसके जहन में घूमने लगा था। वो इधर उधर इस जंगल को देखने लगी। उसे कुछ याद आ रहा था। सामने ही निगाह उठी थी। जगह देखकर उसे कुछ जहन में आ रहा था। वही 10 साला बच्चा और वो इसे दरख्त के नीचे खड़े थे। उसने सफ़ेद खूबसूरत सी फ्रॉक पहनी हुई थी और बालों की पोनी टेल बना रखी थी। वो इस घने जंगल में ईगल को देखने आती थी क्योंकि इसे ईगल्स बहुत पसंद थे और वो अक्सर इस जंगल में उड़ते दिखाई देते थे। वो आगे आगे जा रही थी और इसके पीछे वो बख्त जहां नामी बच्चा चल रहा था। बिलाखिर वो तंग आकर रुक गई और पीछे को मुड़ते हुए अपनी कमर पर हाथ रखकर उससे कहने लगी, तुम कहाँ मेरे पीछे चले आ रहे हो? मुझे तुम्हारी जगह हर साथ चलना है। वो किस खुशी में?
کیونکہ موم نے کہا تھا میں تمہیں اکیلا نہ چھوڑوں۔ آج کے بعد میں تمہارا گارڈین ہوں اور میں تمہارا خیال رکھوں گا۔ میں تمہیں اکیلا نہیں چھوڑ سکتا، اور اس خطرناک جنگل میں تو ہرگز بھی نہیں۔ اس کی بات سن کر وہ بچی ہنس دی۔ تم خود کو کیا سپر مین سمجھتے ہو جو مجھے بچا لو گے اگر مجھے کچھ ہوا تو؟ ہاں، میں بچا لوں گا تمہیں، آئی پرومس یو۔ میں تمہیں کوئی بھی چوٹ پہنچنے نہیں دوں گا۔ زیادہ بولنے کی ضرورت نہیں ہے، اب جاؤ یہاں سے۔ تمہارا میرے پیچھے آنا مجھے بالکل بھی پسند نہیں ہے، اب جاؤ یہاں سے۔ نہیں، میں کہیں نہیں جاؤں گا تمہیں یہاں اکیلا چھوڑ کر۔ بہت ڈھیٹ ہو، ایسے نہیں مانو گے نا؟ مطیبہ نے اسے دونوں ہاتھوں سے پوری قوت کے ساتھ دھکا دے دیا، جس پر وہ نیچے جا گرا، اور گرنے کی وجہ سے اس کی کلائیاں چھل گئی تھیں اور چشمہ بھی نیچے جا گرا تھا۔ وہ چشمہ آنکھوں پر لگاتا اب اپنی کلائیوں کو دیکھنے لگا، جن پر خراشیں آنے کی وجہ سے ان سے چھوٹے چھوٹے خون کے قطرے گر رہے تھے۔ وہ اپنے کپڑے جھاڑتا اٹھ کھڑا ہوا۔ اسے اس پر غصہ تو بہت آیا تھا، لیکن وہ صبر کا کڑوا گھونٹ پی کر رہ گیا، کیونکہ وہ اسے کچھ کہہ ہی نہیں سکتا تھا۔ نہیں، میں تمہیں یہ اکیلا چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ اچھا، تو پھر تمہیں مرنا چاہیے۔ یہ کہہ کر مطیبہ آگے بڑھ کر اس کے دونوں ہاتھوں کی مٹھیوں میں اس کے بال جکڑ لیے اور انہیں کھینچنے لگی۔ چھوڑو، درد ہو رہا ہے، جنگلی کہیں کی، چھوڑو۔ بخت جہاں اس کی منتیں کر رہا تھا، لیکن وہ تھی کہ مانتی ہی نہ تھی۔ تب بخت جہاں کو بھی غصہ آ گیا اور اس نے خود کو چھڑوانے کے لیے جواباً اس کے بال اپنی مٹھیوں میں جکڑ لیے۔ کیا کر رہے ہو بخت، پاگل کہیں کی، چھوڑو مجھے، درد ہو رہا ہے، مطیبہ چیخی تھی۔ ہاں، تو مجھے بھی اسی طرح درد ہو رہا تھا نا؟ بخت جہاں نے جھٹکے سے اس کے بال چھوڑے، جس پر وہ اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکی اور نیچے جا گری، جس کی وجہ سے اس کے بازو پر زخم آئے اور اس کی فراک بھی گندی ہو گئی۔ یہ دیکھ کر وہ بری طرح رونے لگی۔ اسے یوں روتے دیکھ کر بخت جہاں پریشان سا ہو گیا تھا۔ وہ گھٹنوں میں سر دیے رو رہی تھی۔ بخت جہاں فوراً اس کے پاس بیٹھتے ہوئے بولا، آئی ایم سوری، میں نے تمہیں جان بوجھ کر دھکا نہیں دیا۔ تم نے مجھے مارا، مجھے درد ہو رہا ہے، اور تم نے میرے بال کھینچے اور میری فراک بھی گندی کر دی۔ تم بہت برے ہو بخت جہاں۔ وہ معصومیت سے دیکھتی اس کی شکایتیں کر رہی تھی۔ اسے یوں روتے ہوئے دیکھ کر بخت جہاں کو بہت تکلیف ہو رہی تھی۔ وہ کب سے اسے یوں روتے ہوئے دیکھنا چاہتا تھا۔ آئی ایم سوری، دیکھو میں نے کان پکڑ لیے ہیں، معاف کر دو، آئندہ ایسا نہیں کروں گا۔ بخت جہاں نے اس کے سامنے سوری کرتے ہوئے اپنے دونوں کان پکڑ لیے۔ وہ روتی ہوئی آنکھوں سے سر اٹھا کر اسے دیکھنے لگی، جو اپنے کان پکڑے اسے سوری کر رہا تھا۔ معاف کر دو پلیز، پلیز، آئندہ ایسا نہیں کروں گا۔ بخت جہاں آگے بڑھ کر اپنے ہاتھوں سے اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے بولا۔ چلو اب اٹھ جاؤ۔ بخت جہاں نے اس کے بازو سے اسے پکڑ کر کھڑا کیا۔ اس کی فراک پر مٹی لگ گئی تھی، جسے اب بخت جہاں نیچے بیٹھا اپنے ہاتھوں سے اس کی فراک سے گرد صاف کر رہا تھا۔ سوری، آئندہ نہیں کروں گا۔ وہ سر اٹھا کر اسے پھر سے سوری کر رہا تھا۔ تم نے میرے بال بھی خراب کر دیے اور میری پونی بھی کہیں گرا دی۔ وہ اپنے الجھے بال دیکھ کر روحانسی ہو کر بولے، آئی ایم سوری، میں ٹھیک کر دیتا ہوں تمہارے بال۔ بیٹھو یہاں۔ بخت جہاں نے اسے ہاتھ سے پکڑ کر پاس ایک بڑے سے پتھر پر بٹھایا اور اب اس کے بال سمیٹنے لگا۔ اس کے پورے بال پیچھے لے گیا اور اب ادھر ادھر پونی ڈھونڈنے لگا۔ شاید لڑائی کے دوران وہ کہیں کھو گئی تھی۔ اب کیا کروں؟ میرے پاس تو اور کچھ بھی نہیں ہے جس سے تمہارے بال باندھ سکوں۔ اس نے جیب میں ہاتھ ڈال کر اسے ٹٹولا تو اس کے ہاتھ اپنی ماں کے ہاتھ کا بنا ریشم کا رومال لگا۔ اس نے وہ ریشم کا خوبصورت سا رومال نکالا اور پھر وہ اس کے بالوں پر باندھتے ہوئے بولا، یہ میں اپنا رومال تمہارے بالوں میں باندھ رہا ہوں۔ یہ میری موم نے میرے لیے بنایا تھا، خود اپنے ہاتھوں سے۔ اس کا خیال رکھنا، کہیں گم نہ کر دینا اسے۔ یہ مجھے بہت پیارا ہے، میں اسے کسی کو بھی نہیں دیتا، بس تمہیں دے رہا ہوں، اسی لیے اب اس کا خیال کرنا۔ مطیبہ اپنے بالوں پر ہاتھ لگا کر اس رومال کو دیکھ کر خوش ہو گئی۔ میں کیسی لگ رہی ہوں؟ وہ اپنے بالوں میں ہاتھ لگاتی مسکرا کر اس سے پوچھنے لگی۔ ہاں، بہت اچھی لگ رہی ہو، بخت جہاں نے مسکرا کر جواب دیا۔ تم اس کا خیال کرنا، یہ میری موم نے خاص کر میرے لیے اپنے ہاتھوں سے بنایا تھا، بہت عزیز ہے یہ مجھے، گم مت کر دینا اس کو پلیز۔ وہ اس کی منت کرتے ہوئے بولا، ہاں میں اس کا خیال رکھوں گی اور گھر جا کے تمہیں واپس لوٹا دوں گی۔ ٹھیک ہے، میں انتظار کر لوں گا۔ لیکن وہ جانتا نہیں تھا کہ وہ مطیبہ جمال تھی۔ اب اس نے اسی طرح سے ہی بدلہ لینا تھا، جھوٹ بول کر کہ اس کا رومال تو کہیں کھو گیا ہے۔ اب یہی طریقہ تھا بخت جہاں سے بدلہ لینے کا۔ اور پھر اس دن کے بعد وہ رومال بخت جہاں کو کبھی ملا ہی نہیں، کیونکہ مطیبہ نے وہ رومال چھپا دیا تھا۔ کیا ہوا؟ کہاں کھوئی گئی تم؟ کہیں جاگتے جاگتے مر تو نہیں گئی؟
मुतीबा जो कि इन्हीं ख्यालों में गुम थी, फारस के झंझोड़ने पर वो होश में आई। मोहतरमा, कहाँ खो गई हो? देखो, मेरे ख्याल से हम इस जंगल में कहीं खो गए। अच्छा? मुतीबा ने जैसे पूछा था। और ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है। तुम ही हम दोनों को यहाँ लाई थी ना। अब क्या करें हम दोनों? इस जंगल से कैसे निकलें? देख रही हो ना, आसमान पर बादल छा गए और बिजली कड़कने लगी है। बारिश किसी भी वक्त हो सकती है। मुतीबा ने देखा, आहिस्ता आहिस्ता हवा चलनी शुरू हो गई थी और हवा की वजह से जंगल के दरख्तों और पत्तों में सरसराहट सी होने लगी, जो माहौल को मजीद पुरसरार बना रही थी। मुतीबा ने थूक निकलकर फारस को देखा। सही मानों में अब उसे एहसास हुआ था कि वो क्या कुछ गलत कर चुकी थी। हालांकि वो तो खुद भी नहीं जानती थी कि वो यहाँ तक आई कैसे और क्यों आई, लेकिन वो अब पछता रही थी। अच्छा, तो तुम ऐसा करो कि पापा फिर अनस भाई को कॉल करो और उन्हें इस जगह की लोकेशन सेंड कर दो, वो हमें ढूंढ लेंगे। मुतीबा ने एक हाल पेश किया था, जिसे सुनता फारस झट से ऐसा मोबाइल फ़ोन निकाला और अब वो अनस का नंबर मिलाने लगा। ओह डैम इट! फारस, जो कि अपना मोबाइल ऊपर को उठाए सिग्नल चेक कर रहा था, गुस्से से पास दरख्त पर मुक्का दे मारा। क्या हुआ है? तुम दरख्त को मुक्का क्यों मार रहे हो? मुतीबा ने पूछा। तो क्या तुम्हारा सर दे मारूं? वो गुस्से से बोला। हुआ क्या है? तुम अंगारे क्यों चबा रहे हो? होना क्या है? यहाँ पर ख़राब मौसम की वजह से अब सिग्नल्स नहीं आ रहे। अब हम क्या करेंगे इस घने जंगल में? अगर बारिश हो गई तो फिर? और अगर कोई जंगली जानवर इधर को निकल आया तो क्या करोगी तुम? फारस उसे आने वाले खतरे से आगाह करते हुए बोला। ये सुनकर मुतीबा को खौफ महसूस हुआ। यार, इस तरह मुझे डराओ तो नहीं। देखो, तुम्हें पता भी है कि मेरा दिल बहुत कमज़ोर है। मैं हार्ट पेशेंट हूँ। मेरा दिल किसी भी वक्त बंद हो सकता है। तुम्हारे इस 2 नंबर दिल की तो ऐसी की तैसी, वो दांत पीसते हुए बोला। अब क्या करें? सादगी से सवाल पूछा गया। करना क्या है? अब बस बैठकर मौत का ही इंतज़ार करते हैं। शायद हमारी मौत इसी तरह से ही लिखी हुई थी। फारस ने जलकर कहा। ऐसा तो मत कहो यार, मुझे भी बहुत सारा जीना है। अगर तुम्हें मरने का इतना ही शौक है तो फिर शौक से मरो। मैं तो चली। मुतीबा आगे को बढ़ गई। अब कहाँ जा रही हो तुम पागल लड़की? फारस ने पूछा। मैं इस तरफ जा रही हूँ, शायद यहाँ से बाहर जाने का कोई रास्ता मिल जाए। और तुम ऐसा करो कि तुम इस तरफ जाओ, शायद तुम्हें वहाँ से कोई रास्ता मिल जाए। दिल तो चाह रहा है कि तुम्हें यहीं पर ही शूट करके मार दूं और इसी जंगल में कहीं फेंक दूं, ताकि तुम यहाँ के जंगली जानवर खा जाएं और जान छूट जाए तुम जैसी बेवकूफ़ लड़की से मेरी। क्यों? दुश्मनी क्या है मुझसे जो तुम मुझे मारने पर तुले हो? दुश्मनी तो तुम मुझसे निभा रही हो। मैंने तुम्हारा गम हल्का करने और तुम्हारी उदासी दूर करने के लिए ये सारा प्लान बनाया, और तुमने क्या किया? मुझे जान से मारने के लिए जानबूझकर इस घने जंगल में ले आई ताकि मैं मर जाऊं। इसे कहते हैं नेकी कर दरिया में डाल। अब पछता रहा हूँ कि मैंने ऐसी गलती की ही क्यों। ये नेकी तो मेरे लिए जान से लेवा साबित हो रही। सच ही कहते हैं लोग कि आजकल तो नेकी का ज़माना ही नहीं है। फारस अपने दुखड़े सुनाने लगा। मुतीबा को इस पर गुस्सा आ रहा था। तुम मुझ पर इस तरह का इल्ज़ाम कैसे लगा सकते हो? मैं भला तुम्हें क्यों जान से मारने लगी? अच्छा, बातें ये बाद में कर लेना, पहले ज़रा रास्ता ढूंढ लो। हमें यहाँ से ज़िंदा सलामत निकलना है। हाँ, सही कहा। तुम इस तरफ जाओ और मैं इस तरफ। हाँ, ठीक है। मुतीबा दाएं जानब चली गई और फारस बाएं जानब चला गया। मुतीबा को बहुत डर लग रहा था। फारस जाके मोबाइल की लाइट ऑन किए इस घने जंगल में रास्ता देख रहा था। फारस, फारस, कहाँ हो तुम? अचानक ही मुतीबा चीखने लगी और उसे पुकारने लगी। इसकी चीखें सुनकर वो डर गया और ये सोचकर कि कहीं उससे कुछ हो गया ना हो। वो जल्दी से वापस भागा। दूसरी तरफ से मुतीबा भी भागती हुई आ रही थी और यूं अंधेरा होने की वजह से वो बुरी तरह सामने से आते फारस के साथ टकरा गई। फारस ने इसे कंधों से पकड़कर गिरने से बचाया। क्या हुआ? तुम इस तरह चिल्ला क्यों रही हो? क्या तुमने कुछ देख लिया है? कौन था वो और कहाँ है? फारस इधर उधर देखता इससे पूछ रहा था। इसकी ये घबराहट और सवाल सुनती वो हंसती। तुम हंस क्यों रही हो? सठिया गई हो क्या? ऐसा कुछ नहीं है जैसा तुम सोच रहे हो। तो फिर तुम पागलों की तरह क्यों चिल्ला रही थी? वो मैंने उस तरफ एक फायर कैंप देखी है। क्या कहा? फायर कैंप? फारस को इसके ज़हनी तवाज़ुन पर शुबा हुआ था। हाँ, मैंने देखा वहाँ किसी ने आग लगाई हुई है। दूर से इसकी रोशनी आ रही थी। शायद कोई है। क्या पता यहाँ पे कोई पिकनिक मनाना आया हो या आए हों। पिकनिक? फारस तंज करते हुए बोला।
تو پھر وہ تمہاری طرح ہی کوئی پاگل ہوں گے جو اس موسم میں، اور وہ بھی اس گھنے جنگل میں اس وقت پکنک منانے آئے ہوں گے۔ کیا ان کے لیے دوسری جگہوں کی کال پڑ گئی تھی جو ادھر سے اس گھنے جنگل میں پکنک منانے چلے آئے؟ مرنا تھا کیا ان لوگوں کو؟ یار میں سچ کہہ رہی ہوں، میں نے دیکھا وہاں پر آگ جل رہی تھی۔ اگر یقین نہیں آ رہا تو چلو میرے ساتھ۔ میں پاگل ہو جاؤں گا۔ فارس نے اپنا سر پکڑا۔ تم میرے ساتھ چلو تو صحیح۔ وہ فارس کا ہاتھ پکڑے اسے اس طرف لے کے جانے لگی جہاں سے اسے آگ جلتی ہوئی دکھائی دی تھی۔ وہاں پہنچنے پر مطیبہ کے ساتھ فارس کو بھی حیرت ہوئی تھی۔ وہاں سچ میں آگ جل رہی تھی، جیسے کوئی ابھی آگ جلا کر گیا ہو۔ کون ہو سکتا ہے؟ دونوں کچھ ڈرتے ہوئے سوچتے گئے۔ مطیبہ تھوک نکلتے فارس کا بازو دبوچتے بولی، کہیں یہ آگ کسی جنگلی انسان نے تو نہیں جلائی نا؟ فارس نے اسے آنکھیں دکھائیں۔ یہ ہالی ووڈ فلم کا کوئی سین چل رہا ہے کیا؟ جس پر مطیبہ خاموش ہو گئی۔ اب ہٹو یہاں سے۔ اس نے مطیبہ کو خود سے دور کیا جو اس کے بازو سے دبوچے اس کے ساتھ چپکی ہوئی تھی۔ ان دونوں نے دیکھا سامنے ایک بہت ہی خوبصورت لکڑی کی بنی ایک ہٹ تھی۔ باہر ہی آگ جل رہی تھی۔ یہ تو ہٹ ہے نا؟ ہاں بالکل، چلو اندر چل کے دیکھتے ہیں۔ یار مجھے ڈر لگ رہا ہے، مطیبہ ڈرتے ہوئے بولی۔ اگر کوئی سیریل کلر اس ہٹ میں ہوا تو؟ فارس جو کہ ہٹ کے اندر جا رہا تھا اس کی یہ ڈراؤنی باتیں سن کر اسے بھی ڈر لگنے لگا تھا۔ وہ رک کر اسے دیکھنے لگا۔ یہ کیا بکواس کر رہی ہو؟ بھلا سیریل کلر کا اس جگہ سے کیا کام؟ یار میں نے ٹی وی ڈراموں میں دیکھا تھا کہ سیریل کلر ہمیشہ ایسی ہی سنسان جگہوں کا انتخاب کرتے ہیں اور پھر اس طرح سیریل کلر اپنے شکار کو پھنسانے کے لیے ایسے خوبصورت جال بچھاتے ہیں۔ اگر کوئی اندر سیریل کلر چھپا بیٹھا ہوا تو؟ ڈراؤ تو نہیں؟ فارس دھوپ نکلتے ہوئے اسے ڈانٹ کر بولا۔ چلو چلو اندر چل کے دیکھتے ہیں۔ دیکھنے میں کیا حرج ہے؟ اگر ہماری موت اسی طرح لکھی ہے تو پھر ایسے ہی صحیح۔ اگر ہم سیریل کلر سے بچ بھی گئے تو کیا خبر اس گھنے جنگل میں ہی سردی سے ٹھٹر کر مر جائیں۔ ہائے اللہ نہ کرے، ایسی منحوس باتیں کیوں کر رہے ہو تم؟ مجھے ابھی نہیں مرنا یار۔ اچھا اب زیادہ باتیں نہ بناؤ اور چلو میرے ساتھ۔ وہ چٹکی سے اس کی آستین کو پکڑے اسے اپنے ساتھ زبردستی گھسیٹتے ہوئے ہٹ کی طرف بڑھ گیا۔ ڈر تو ان دونوں کو لگ رہا تھا لیکن مرتے کیا نہ کرتے والی سچویشن تھی۔ وہ دونوں ڈرتے ہوئے آہستگی سے ہٹ کا دروازہ جو کہ لکڑی کا بنا ہوا تھا وہ کھول کر اندر آئے، لیکن اندر کوئی بھی نہیں تھا۔ ان دونوں نے سکون کا سانس خارج کیا۔ یہ ہٹ چھوٹی تھی لیکن اسے بہت خوبصورتی کے ساتھ بنایا گیا تھا۔ ان دونوں نے دیکھا وہ ہٹ بہت صاف ستھری تھی، جیسے کوئی یہاں پر باقاعدگی سے آتا ہو۔ ہر چیز ترتیب سے رکھی ہوئی تھی۔ وہاں پر ایک جانب ایک بستر پڑا ہوا تھا جیسے کوئی ابھی چند منٹ پہلے یہاں پر آیا ہو، اور پاس ہی ایک چھوٹا سا میز رکھا تھا جس پر بانس سے بنی خوبصورت ٹوکری رکھی تھی جس میں سرخ تازہ سیبوں کے ساتھ ایک چھری بھی رکھی تھی۔ ایسا لگتا تھا کہ کوئی ابھی ابھی یہاں سے گیا ہے۔ چھری کو دیکھ کر مطیبہ نے تھوک نگلتے ہوئے فارس کا بازو دبوچتے ہوئے کہا، کہیں یہ سیریل کلر کی جاپناہ تو نہیں ہے نا؟ کیا پتا اس نے ہمیں پھنسانے کے لیے چارہ ڈالا ہو۔ اگر اس نے ہمیں اس چھری سے قتل کر دیا تو؟ ڈراؤ تو نہیں؟ فارس کو بھی سچ میں اب ڈر لگنے لگا تھا۔ فارس نے کہا، چلو اب ایسا کرتے ہیں کہ ہم دونوں باہر بیٹھ کے اس بندے کا ویٹ کرتے ہیں۔ جب وہ آ جائے گا تو ہم اس سے یہاں رہنے کی پرمیشن لیں گے۔ کیا کہتی ہیں؟ ہاں یہ صحیح سوچا تم نے، چلو۔ فارس جاتے جاتے پلٹا اور ٹوکری میں رکھے سیبوں میں سے ایک سیب اٹھا لیا اور ساتھ میں چھری بھی، اپنی سیفٹی کے لیے، تاکہ اگر کوئی ان پر حملہ کرے تو وہ جواب میں اپنا دفاع کر سکے۔ اسے یوں سیب اٹھاتے دیکھ کر مطیبہ نے کہا، اگر یہ سیب زہریلے ہوئے تو؟ فار گاڈ سیک یار! فارس اس کی یہ ڈراؤنی باتیں سن کر اسے آنکھیں دکھاتے ہوئے بولا، کبھی بھی کوئی اچھی بات منہ سے مت نکالنا، تم ہمیشہ منحوس باتیں ہی نکالتی ہو۔ اگر انسان کی شکل اچھی نہ ہو تو کم از کم باتیں تو اچھی کر لیا کرو۔ وہ غصہ ہوتا باہر نکل گیا اور اس کے پیچھے مطیبہ بھی۔ وہ دونوں باہر جلتی ہوئی آگ کے پاس بیٹھے آگ سے حرارت حاصل کر رہے تھے۔ فارس چھری سے سیب کاٹ کر کھا رہا تھا۔ مطیبہ اس کے پاس ہی بیٹھی تھی۔ فارس نے کچھ سوچ کر سیب کا ایک ٹکڑا کاٹا اور پھر اسے مطیبہ کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، یہ لو کھاؤ۔ مطیبہ نے اسے دیکھا، پھر مسکرا کر اپنا منہ کھول دیا، جس پر فارس نے وہ سیب کا ٹکڑا اس کے منہ میں ڈال دیا۔ اب وہ ایک ٹکڑا خود اس کے منہ میں ڈالتا اور ایک مطیبہ کے۔ مطیبہ سیب کھاتی مسکرا کر اسے دیکھنے لگی۔ انہیں ابھی کچھ منٹ ہی گزرے تھے کہ آگ کے پاس بیٹھے ہوئے یکدم گرج چمک کے ساتھ بارش شروع ہو گئی۔ او نو، بارش شروع ہو گئی، چلو جلدی سے اندر چلتے ہیں۔ وہ دونوں اپنے سر پر ہاتھ رکھے اندر کی طرف بھاگے۔ بارش اتنی زور کی برس رہی تھی کہ چند منٹوں میں ہی اس نے باہر جلتی ہوئی آگ کو بجھا دیا تھا۔
बारिश तेजी से बरस रही थी। यार अब क्या करें, बारिश तो बहुत तेज हो रही है। मुतीबा बारिश को देखते हुए परेशानी से बोली, करना क्या है, सुबह होने का इंतजार करो या फिर मौत का। इसकी बात सुनकर मुतीबा ने उसे आंखें दिखाई। बारिश इतनी जोर की हो रही थी कि बारिश का पानी अंदर आने लगा। और नो, ये पानी तो अंदर आ रहा है, अब क्या करें? हमें उसे अंदर आने से रोकना होगा वरना सब कुछ बर्बाद हो जाएगा। पारस का इशारा बिस्तर और बाकी रखी अशिया की तरफ था। तो फिर क्या करें? इस पानी को बाहर निकालना होगा ना जल्द से जल्द। वो कैसे? कोई चीज़ ढूंढो जिससे हम पानी बाहर निकाल सके। वो दोनों अभी सट में कोई चीज़ तलाशने लगे जिससे वो पानी निकाले। मिलाकर इन्हें एक बर्तन मिल गया और साथ में बड़ा सा कपड़ा भी, जिसके फारस ने 2 टुकड़े किए। एक टुकड़ा मुतीबा को पकड़ाया और एक खुद ले आया। फारस ने अपनी जैकेट उतार कर बिस्तर पर रख दी। अब वो इन कपड़ों से अंदर आए पानी को जज्ब करते और फिर इस बर्तन में इन कपड़े को निचोड़ते जिससे बर्तन में चला जाता। बारिश का पानी दरवाजे से अंदर की तरफ था जिसे वो रोकने की पूरी कोशिश कर रहे थे और इस कोशिश में वो दोनों भीग गए थे। वो दोनों लकड़ी के बने इस फर्श पर बैठे कपड़ों में पानी जज्ब कर रहे थे और साथ में एक दूसरे को देखते हंस भी रहे थे। क्या वक्त आ गया था इन दोनों पर। इन दोनों ने कब ऐसा सोचा था कि इन्हें किसी दिन ये सब भी करना होगा। वो बर्तन भर चुका था जिसे अब वो दोनों दाएं बाएं से पकड़े उसे गिराने बाहर आए और इस बर्तन से पानी को बाहर गिराया। इस कोशिश में वो दोनों भीग चुके थे। अब वो दोबारा से नीचे बैठे पानी को कपड़ों में जज्ब कर रहे थे। इन दोनों ने एक दूसरे को देखा और दोनों ही अपनी अपनी हालत पर हंस दिए। मुतीबा की आंखों और दिमाग में अचानक से एक मंजर घूमने लगा। इसके हाथ एकदम साकित से हुए थे। वो यही जगह थी शायद। वो वक्त जहाँ के साथ यहीं पर मौजूद थी और इसी तरह ही तेज बारिश हो रही थी उसे, और पानी अंदर की तरफ आ रहा था। इन्हें हुक्म दिया गया कि दोनों अंदर आते पानी को किसी बर्तन से बाहर निकालें और वो दोनों एक बर्तन लेकर कपड़ों से बिल्कुल इसी तरह ही जिस तरह अब फारस और वो पानी निकाल रहे थे, पानी निकाल रहे थे। पानी निकालते हुए मुतीबा को शरारत सूझी और पानी की भरी बाल्टी उठाए बकजहाँ को धक्का दे दिया जिस पर इसके पाँव नीचे खड़े फर्श के पानी पर फिसला और अपना तवाज़ुन खोता बाल्टी के पानी समेत नीचे जा गिरा और बाल्टी का सारा पानी उसके ऊपर आ गया। ये देखकर नन्ही मुतीबा ताली मारकर कहका लगाकर हंस दी। जंगली बिल्ली, ये तुमने क्या किया मेरे साथ? मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। अब वो भी बाल्टी में पानी जमा करके उसके ऊपर गिराने लगा जिस पर वो खुद को बचाने के लिए लकड़ी के बने फर्श पर भागने लगी। वो दोनों बारिश के पानी में एक दूसरे को नहलाते खेलते गिरते पड़ते हंस रहे थे। हटके एक अंदर 70 साला खातून बैठी सब्जी काट रही थी। इन दोनों को यूं बारिश के पानी में मस्तियां करते देखकर वहीं से वो इन्हें डांटने लगी कि जल्दी जल्दी हाथ चलाओ और पानी निकालो। अगर पानी अंदर आ गया ना तो फिर आज खाना नहीं मिलेगा तुम दोनों को। और याद रहे, मैं बिरयानी बना रही हूँ। और बिरयानी का नाम सुनकर इन दोनों के मुंह में पानी भर आया था। वो दोनों जल्दी से बारिश के पानी में गिरते पड़ते जल्दी जल्दी पानी बाहर निकालने लगे और कोशिश में वो कई बार नीचे गिरे भी, जिस पर वो दोनों एक दूसरे को देखते हंसने लगे। इन दोनों को यूं हंसते देखकर वो खातून भी मुस्कुरा दी और सर झटक कर कहने लगी, पागल कहीं के, ये दोनों कभी भी नहीं सुधरेंगे। अल्लाह ताला इन्हें हमेशा खुश रखे। इस खातून ने इन दोनों को हमेशा खुश रहने की दुआ दी। बाहर लकड़ी के बने फर्श पर बैठी मुतीबा इस ख्याल में बुरी तरह से खोई हुई थी। वो ये सब सोचते न जाने क्यों रो दी थी। होंठों पर मुस्कुराहट थी लेकिन आंखों में आंसू भी थे। ये कैसी फीलिंग्स थी? उसने सामने देखा। इस जगह पर ही वो दोनों खड़े मस्तियां कर रहे थे, हंस खेल रहे थे। कौन था वो बच्चा? और मैं यहाँ क्या करने आई थी? क्या मैं यहाँ पहले भी आ चुकी हूँ? वो खुद से ही सवाल कर रही थी। लेकिन कब? मुझे कुछ याद क्यों नहीं? और और मैं रो क्यों रही हूँ? वो अपनी गीली होती आंखों पर हाथ रखते हुए बोली, मुझे ऐसा लग रहा है जैसे इस जगह से मेरी कुछ बहुत ही अहम यादें जुड़ी हैं। मेरा दिल न जाने क्यों उदास सा होने लगा है। क्या हो रहा है ये सब? और वो मंजर कैसे हैं? कहीं वो सब यादें मेरे पिछले जन्म की तो नहीं है? वो खुद से कहती फिर से खुद को ही डांटने लगी। अल्लाह अल्लाह मुतीबा, तुम भी ना कैसी बातें बेहुदा करती सोचती चली जाती हो। दूसरा जन्म? अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह माफ़ करे। उसे खुद के साथ यूं बातें करता देखकर फारिस ने सर नफ़ी में हिलाते हुए कहा, लगता है फिर से इसे पागलपन का दौरा पड़ा है। पागल बेवकूफ़ कहीं की। वो सारा पानी बाहर निकाल चुके थे और इस कोशिश में वो बहुत थक गए थे। बारिश अब भी बरस रही थी। भीगने की वजह से इन दोनों को अब सर्दी लगने लगी थी। फारिस ने अपने मोबाइल फ़ोन की टॉर्च ऑन की। लाइट की वजह से हट में रोशनी फैल गई।
بہت سردی لگ رہی ہے یار۔ سردی کی وجہ سے مطیبہ کے دانت بج رہے تھے۔ فارس نے کچھ سوچا اور جا کر دروازہ بند کر دیا تاکہ ٹھنڈی ہوا اندر نہ آ سکے۔ مطیبہ کو یوں سردی سے کانپتے دیکھ کر فارس نے بستر پر رکھی اپنی لیدر کی جیکٹ اٹھائی اور اس کے پاس آتا وہ جیکٹ اسے پہناتے ہوئے بولا، یہ لو، اسے پہن لو، سردی نہیں لگے گی۔ مطیبہ نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ فارس پیچھے پلٹا اور میز پر رکھی چھری اٹھا کر مطیبہ کا ہاتھ پکڑا اور چھری اس کی ہتھیلی پر رکھ دی۔ اس کا کیا کرنا ہے؟ یہ تو مجھے کیوں دے رہے ہو؟ وہ اپنی ہتھیلی پر رکھی چھری کو دیکھتے ہوئے سوالیہ نگاہوں سے پوچھنے لگی۔ میں بہت تھک گیا ہوں اور اب سونے لگا ہوں، وہ انگڑائیاں لیتے ہوئے بولا۔ تو پھر مجھے بھی سونا ہے، مطیبہ نے جواباً کہا۔ نہیں، تم نہیں سو گی۔ وہ کس خوشی میں؟ سوال جھٹ سے کیا گیا۔ وہ اس لیے کہ یہاں پر سیریل کلر کے آنے کا خطرہ ہے۔ اگر ہم دونوں سو گئے تو ڈر ہے کہ کہیں سیریل کلر ہمیں ہمیشہ کے لیے نہ سلا دے۔ مطیبہ نے خوف سے تھوک نکل کر اسے دیکھا۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ تم مجھے ڈرا رہے ہو؟ یار اب ہم دونوں تو نہیں سو سکتے نا، اسے ہم دونوں میں سے کسی ایک کو جا کر پہرا دینا ہوگا۔ تو پھر وہ تم بھی کر سکتے ہو نا، تو مجھے قربانی کی گائے کیوں بنا رہے ہو؟ میں ایک لڑکی ہوں، میں بھلا پہرا دیتے ہوئے اچھی لگوں گی کیا؟ تم ایک مرد ہو، تمہیں جا کر پہرا دینا چاہیے، نہ کہ مجھے۔ بہت اچھے مطیبہ بی بی، وہ اس کی بات سن کر جل کر بولا۔ یہ تو بتاؤ ذرا کہ ہم اگر اس وقت اس سچویشن میں پھنس گئے ہیں تو کس کی وجہ سے پھنسے؟ مہربانی کر کے بتاؤ گی ذرا مجھے؟ اس کی بات سنتی مطیبہ زبردستی مسکرانے کی کوشش کرنے لگی۔ اچھا نا، مانا ہے کہ یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے، لیکن یہ تو سراسر ناانصافی ہے نا کہ تم ساری رات سوتے رہو اور میں جا کر پہرا دوں۔ پلیز۔ وہ معصومیت کے سارے ریکارڈز توڑتے ہوئے اسے التجا کرنے لگی۔ اس کی ایسی شکل دیکھ کر فارس کو بالآخر اس پر ترس آ گیا۔ وہ اسے دیکھ کر کچھ سوچتے ہوئے بولا، ٹھیک ہے، ایسا کرتے ہیں کہ 2 گھنٹے میں سوؤں گا اور پھر جو ہی 2 گھنٹے مکمل ہو جائیں گے تو تم مجھے جگا دینا، تب تم سو جانا اور میں پہرا دوں گا۔ کیا خیال ہے اس بارے میں؟ نہیں، 1 گھنٹہ، 2 گھنٹے بہت ہوتے ہیں یار۔ اچھا ٹھیک ہے، 1 گھنٹہ، وہ دانت پیستے ہوئے بولا۔ چلو اب مجھے ڈسٹرب مت کرنا، میں سونے لگا ہوں، اور ہاں، اچھے طریقے سے پہرا داری کرنا۔ جو کوئی بھی اندر داخل ہونے کی کوشش کرے تو میرے جاگنے سے پہلے ہی اسے ختم کر دینا۔ تم نے مجھے سپر وومن سمجھا ہوا ہے کیا، جو ایک ہی جھاپڑ سے آنے والے کا کام تمام کر دوں؟ وہ جل کر بولی۔ وٹ ایور، وہ یہ کہتا ہوا ہنستا ہوا گرم بستر میں گھس گیا۔ اسے یوں سوتے دیکھ کر سردی سے ٹھٹھرتی دونوں بازو لپیٹے مطیبہ کا دل چاہا کہ اسے کھینچ کر بستر سے باہر نکال پھینکے اور خود اس گرم گرم بستر میں گھس جائے، لیکن کہاں وہ ایسا بس سوچ ہی سکی تھی۔ وہ بیچاری میز پر بیٹھی چھری ہاتھ میں پکڑے پہرا دے رہی تھی۔ بے چینی سے وہ بار بار رکھے موبائل پر ٹائم دیکھتی کہ کتنے بجے ہیں۔ نیند کی وجہ سے اس کی آنکھیں بار بار بند ہونے لگی، جسے بڑی مشکل سے اس نے کھولا ہوا تھا، وہ بھی صرف اور صرف سیریل کلر کے خوف سے۔ وہ یوں ہی بیٹھی اب سوچنے لگی تھی کہ اس وقت جہاں نامی بچے کے بارے میں۔ کون ہے وہ اور اس کا مجھ سے کیا تعلق؟ کیا میں اسے جانتی ہوں؟ اگر ہاں تو پھر مجھے یاد کیوں نہیں آ رہا؟ یا اللہ، یہ سب کیا ہے؟ وہ پریشانی سے بولی۔ کہیں میری یادداشت تو نہیں چلی گئی تھی بچپن میں؟ وہ اپنے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی۔ ہاں، ایسا ہو سکتا ہے، میں نے ٹی وی سیریلز میں ایسا دیکھا ہے، شاید میری کہانی بھی ایسی ہو۔ ہاں، حد ہے ویسے مطیبہ، تم بھی نا، وہ خود کو ڈانٹتے ہوئے بولی۔ تمہارے ساتھ بھلا کیسے ہو سکتا ہے؟ تم کیا کسی ڈرامے یا فلم کی ہیروئن ہو کیا؟ اللہ اللہ، اس نے سر جھٹکتے ہوئے موبائل فون پر نگاہ ڈالی تو 1 گھنٹہ اور 5 منٹ ہو چکے تھے۔ اوہ، یہ تو ٹائم پورا ہو گیا۔ وہ خوشی خوشی میز سے اٹھتے سامنے سوئے ہوئے فارس کے پاس چلی آئی۔ اوہ ہیلو، اٹھ جاؤ، ٹائم پورا ہو چکا ہے، بلکہ 5 منٹ آگے ہو چکے ہیں۔ اب اٹھو اور پہرا دو، کیونکہ اب سونے کی باری میری ہے۔ لیکن جواب ندارت۔ یہ کیا؟ جواب کیوں نہیں دے رہا؟ بھنگ پی کے سویا ہے کیا؟ اور مسٹر فارس اٹھ جاؤ، میں جانتی ہوں کہ تم سونے کی ایکٹنگ کر رہے ہو، اب عزت کے ساتھ اٹھو ورنہ میں نے کھینچ کے تمہیں اٹھانا ہے۔ لیکن پھر بھی جواب نہیں آیا تھا۔ تم میرے ساتھ مذاق کر رہے ہو ہاں؟ دیکھو مجھے ایسے مذاق بالکل بھی پسند نہیں ہے، اب عزت کے ساتھ اٹھ جاؤ، مجھے بہت نیند آ رہی ہے، مجھے سونا ہے۔ لیکن وہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ کتنا ڈھیٹ بندہ ہی ہے۔ وہ جھکی اور اس کے اوپر سے چادر کھینچ دی۔ اب عزت سے اٹھو ورنہ میں نے دھکا دے کر نیچے گرا دینا ہے۔ وہ کمر پر دونوں ہاتھ رکھے اس سے کہہ رہی تھی، لیکن وہ آنکھیں بند کیے سویا رہا۔ عجیب بندہ ہے یہ۔ او مسٹر اٹھ جاؤ، مطیبہ نے جھک کر اس کا بازو ہلانا چاہا، لیکن یہ کیا؟ وہ بخار میں تپ رہا تھا۔ اس نے جلدی سے اس کی پیشانی چھو کر دیکھی تو سچ میں اسے بخار تھا اور بہت تیز ہوتا جا رہا تھا۔ ہاں، یاد آیا، بھابھی نے کہا تھا بارش میں بھیگنے پر اسے جلدی بخار ہو جاتا ہے۔
अब मैं क्या करूं? वो परेशान सी इधर उधर देखने लगी। तभी उसकी नज़र सामने बड़े बर्तन पर पड़ी। इसके दिमाग में ख्याल आया, हाँ ये ठीक रहेगा। उसने वो बर्तन उठाया और दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल आई। उसने वो बर्तन बाहर रखा ताकि बारिश का ठंडा पानी इसमें जमा हो और वो इस ठंडे पानी में गीला कपड़ा करके उसके सर पर रखे। वो दरवाजे पर बरसती बारिश में सर्दी से ठठरती खड़ी इसका इंतजार कर रही थी कि कब वो बर्तन पानी से भर जाए और वो फिर अंदर जाए। वो नौजवान दरख्त की ओर में खड़ा इस लड़की को देख रहा था जो बर्तन में पानी जमा करने के लिए इतनी सर्दी और बरसती हुई बारिश में खड़ी थी। पानी बर्तन में जमा हो चुका था, इसलिए बर्तन उठाया और अंदर चली आई। दरवाज़ा बंद करके उसने एक साफ कपड़ा तलाश किया और अब वो इसके सरहाने बैठकर कपड़ा गीला कर करके इसके सर और पेशानी पर ठंडे पानी की पट्टियां रखने लगी कि इसका बुखार कुछ कम हो सके। ये सच था कि वो उसके लिए परेशान हो रही थी और बार बार दुआएं पढ़कर वो इस पर दम कर रही थी ताकि इसका बुखार जल्दी से उतर जाए। लगता है कि आज सारी रात मुझे जाग कर ही गुजारनी पड़ेगी, वो अफसरदगी से बोली। न जाने कितना टाइम हो गया। वो इसकी पेशानी पर पट्टियां रखती रही तब तक जब तक इसकी आंख खुद ब खुद लग ना गई। वह वहीं बिस्तर पर इसके पास सर टिकाए एक हाथ इसकी पेशानी पर रखे सो चुकी थी। बाहर गरज चमक के साथ बारिश बरस रही थी। हट के बाहर वो खड़ा वो नौजवान रेनकोट पहने बारिश में भीगता हट के बंद दरवाजे को देख रहा था। इसके आंसू बारिश के पानी में ही घुल मिल रहे थे। वो रो रहा था क्योंकि मुतीबा के यहाँ आने पर उसे बहुत कुछ याद आ रहा था। इस जगह पर इसकी मुतीबा के साथ बहुत खट्टी मीठी यादें वाबस्ता थीं, जिसे वो चाहकर भी कभी नहीं भुला सकता था। मैं पिछले कई सालों से यहाँ पर बाकायदगी से आकर तुम्हारा इंतज़ार करता था। मैं जानता था कि तुम एक ना एक दिन यहाँ ज़रूर आओगी। हमारी किस्मत हम दोनों को एक बार फिर से ज़रूर मिलाएगी। मुझे इसका यकीन था और देखो तुम यहाँ तक चली आई। मैं हर रोज़ इस हट में आता था, इस इंतज़ार और यकीन के साथ कि कभी ना कभी तो तुम इस तरफ ज़रूर आओगी। और मेरा इंतज़ार फजूल में नहीं था। देखो किस्मत तुम्हें बिलाखिर यहाँ पर खींच लाई। मुझे यकीन है कि इसी तरह एक एक करके तुम्हें वो सब कुछ याद आ जाएगा जो तुम भूल चुकी हो। मैं तुम्हें बहुत मिस करता हूँ मुतीबा जमाल। आई रियली मिस यू। बस मरने से पहले एक ख्वाहिश है कि तुम एक बार मुझे मेरे नाम से पुकारो, बस एक बार। वह नाम आंखों से हट के बंद दरवाजे को देखता अपने आंसू पूंछता वहाँ से हट गया।